हर पीर से जुमा अपने फेवरेट शो न्यूज़ आई को यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ अफसा कोमल। इस वक्त नाजरीन दुनिया भर में जो मामला ज़ेर बहस है वो अफ़गानिस्तान ही का मामला है और ये सवाल उठाया जा रहा है हर जगह कि अब क्या आगे लाहे अमल होगा तालिबान का और किस तरह की हुकूमत उनकी तरफ से बनाई जाएगी। इस सिलसिले में जो ताज़ा अपडेट्स हैं उनमें एक अहम अपडेट बुध के रोज़ अनस हकानी की क़यादत में तालिबान की साबिक सदर हामिद करज़ई और साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से एक जो मुलाकात हुई वो भी बड़ी अहम है। ये तालिबान की अफ़गानिस्तान का कंट्रोल संभालने के बाद साबिका हुकूमत की सियासी शख्सियत से इस नौयत की पहली मुलाकात है। अब ये देखना है कि इस मुलाकात से तालिबान के नायब अमीर मुल्ला अब्दुल गनी बरादर से अफ़गानिस्तान में इंक्लूसिव हुकूमत बनाने के हवाले से कोई हतमी मुज़ाकरात के लिए राह हमवार हुई है या नहीं। अब दूसरी तरफ काबुल में जहां ज़िंदगी के जो मामूलाती ज़िंदगी हैं वो मामूल की तरफ लौट रहे हैं, वहीं पर बहुत सारी ख़बरें नज़र आ रही हैं। अफ़गानिस्तान के कौमी दिन पर अवाम की तरफ से अफ़गानिस्तान का जो परचम है उसके हक़ में मुज़ाहरा किया गया, लेकिन इत्तलात के मुताबिक वहाँ भी सूरत हाल बिगड़ी और तालिबान की तरफ से एक्शन लिया गया। सहाफ़ियों के हवाले से भी उनको भी कुछ मुश्किलात पेश आ रही हैं, उसकी भी ख़बरें हैं और अभी भी अफ़गान शहरी मुल्क से जाने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। बहुत से इस तरह के लोग हैं और कुछ इत्तलात ऐसी भी हैं कि तालिबान घर घर जाकर अमेरिका और नेटो के लिए काम करने वालों की तलाश करें। इन तमाम सवालात और इत्तलात के हवाले से हम काबुल से ख़ास अपडेट्स इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे और बिलखुसूस हमारी बातचीत होगी कि क्या तालिबान अपने इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के बयान पर अमल दरामद हकीकी तौर पर कर रहे हैं और तालिबान कब तक हतमी शक्ल दे देंगे इस हुकूमत को, किस नौयत की होगी। और इसके अलावा एक और बड़ा अहम मामला है और ये मामला है कि जो जेलों से रिहा हुए अफ़गानिस्तान में जो कैदी हैं उनके अंदर बड़े टीटीपी, अलकायदा और दाइश के बड़े अहम शख्सियात शामिल हैं। तो ये कितना बाइस तशवीश है और क्या तालिबान उनको कंट्रोल कर सकते हैं, इस पर ही आज के प्रोग्राम में बात होगी। मेहमानों का तारुफ करा देती हूँ। काबुल से हमारे साथ मौजूद हैं अनीसुर रहमान साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ सहाफ़ी और अफ़गान अमूर के माहिर, अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स से मुंसलिक एहसानुल्लाह टीपू महसूद साहब मौजूद हैं और हमें ज्वाइन कर रहे हैं हसन खान साहब, आप भी सहाफ़ी हैं, अफ़गान अमूर के माहिर हैं और डायरेक्टर हैं खैबर टीवी के। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आगाज़ आप लोगों की इजाज़त से मैं अनीसुर रहमान साहब से करती हूँ ताकि वो हमें ताज़ा तरीन अपडेट्स दे दें। अनीस साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले बताइएगा हमें कुछ जो ख़बरें सोशल मीडिया के तवस्सुत और इंटरनेशनल मीडिया से सामने आ रही हैं, ये जो फ्लैग प्रोटेस्ट हुआ उसमें क्या सूरत हाल बनी और इसके अलावा भी ओवरऑल सहाफ़ियों के हवाले से भी इत्तलात थी। तो आज 5वां दिन है तालिबान को कंट्रोल संभाले, तो क्या सिचुएशन है इस वक्त बिलखुसूस काबुल में? जी बहुत शुक्रिया। देखिए हालात तो अभी तक नॉर्मल नहीं है, लेकिन लोग मजबूर हैं कि वो घर से निकले और अपनी जो जिंदगी के जो लाइफ के जरूरियात है उसको पूरा कर ले, क्योंकि लोगों को पैसा चाहिए, लोगों को खुराक चाहिए, लोगों को पानी पीने के लिए अशिया चाहिए। तो कुछ जगहों पे जो है, जो बड़ी मार्केट्स है या जो बड़े सेंटर्स है वो अभी तक बंद है। जो अहम जगह है जैसे जो एंटरटेनमेंट की जगह थे, जो पार्क वगैरह है वो अभी तक बंद है। जो अफगानिस्तान की तालीमी इदारे हैं वो अभी तक बंद है। इसी तरह जो अफगानिस्तान के सरकारी इदारे हैं अभी तक वो भी बंद हैं। लेकिन जो मामूल है वो यही है कि जो दुकानें हैं वो खुल गई है या सब्जीजात की दुकानें हैं वो खुल गई हैं और थोड़े लोग भी घरों से निकल आ चुके हैं। सहाफ़ी हज़रात के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि तालिबान बिल्कुल इनको फैसिलिटेट नहीं कर रहे। आज मैं खुद एयरपोर्ट गया था ताकि वहां से रिपोर्टिंग करूं, लेकिन तालिबान की जो वहाँ पे क़ियादत मौजूद थी उनसे बार बार इजाज़त लेनी पड़ी। 6 घंटे मैंने वहाँ पे गुजारी। कभी उन्होंने कहा कि 2 घंटे के बाद हम इजाज़त देंगे, कभी कहा कि कुछ देर बाद, लेकिन 6 घंटे के बाद ऐसा ही हुआ कि मुझे एक थप्पड़ तो नहीं कह सकता, लेकिन उनके साथ जो डंडे हैं, प्लास्टिक के डंडे हैं, उनसे एक डंडा मुझे मौसूल हुआ। फिर हमने उनको कहा भी कि देखिए हम सहाफ़ी हैं, हमारे कार्ड यहाँ पे मौजूद हैं। बार बार हमने इजाज़त मांगी, लेकिन उसके बावजूद भी हमें इजाज़त नहीं दी गई और आपने फिर भी तशद्दुद किया गया। कंदहार में ऐसे वाक़यात सामने आई है। आज हेलमंद से जो है
सहाफियों पे तशद्दुद किया गया है। निंगरहार में जो आपने वीडियो देखी होगी कि वहाँ पे 3 सहाफियों को मारा गया। तो पूरे अफगानिस्तान से जो है जो सहाफी यहाँ पे उनकी यूनियन है या एसोसिएशन है वो तालिबान से बार बार डिमांड कर रहे हैं। जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद थे अब वो भी मसरूफ हो गए हैं, वो अब भी जर्नलिस्ट को या सहाफियों को टाइम नहीं दे रहे। जो कारी मोहम्मद यूसुफ अहमदी थे उनको वो अभी तक उनको टाइम नहीं दे रहे। तो ये एक बड़ा मसला आ रहा है कि जो हुकूमत है और उनके साथ सहाफी हजरात हैं उनके दरमियान एक बहुत बड़ा डिस्टेंस बन चुका है। चाहिए था कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस देते और जो अफगानिस्तान में नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं उनके हवाले से बताते, लेकिन बदकिस्मती से वो भी अभी वही एक दिन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस दी और अभी तक वो फिर मीडिया के सामने नहीं आए। ये बड़ी अहम अपडेट्स आपने दी, आप हमारे साथ ही रहेगा। मैं इसी स्पेसिफिकली ये जो सहाफ़ियों के साथ मामला है इसके ऊपर एहसानुल्लाह आपका कमेंट चाहूँगी। ये तो बड़े वाज़े तौर पे कहा गया था तालिबान की तरफ से कि हम आम माफ़ी का भी ऐलान करते हैं और सहाफ़ी तो हम पे तनकीद करें हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। तो ये 5 दिन के अंदर अंदर ही ये सामने नज़र आना, क्या हम भी ज़रूरत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थे या उनकी बात पे यकीन कर रहे थे? जी मैं खुद जो समझता हूँ कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी बड़ी मशहूर और पूरी दुनिया में उसको कवरेज भी मिली ज़बीउल्लाह मुजाहिद की तरफ से, तो वो इंटरनेशनल ऑडियंस के लिए थी कि वहाँ पे इन्होंने एक मैसेज देना था कि हम रिफॉर्म्ड हो चुके हैं, तब्दीली आ चुकी है। लेकिन जो डोमेस्टिकली अभी जिस तरह वो अनीस ने भी चीज़ें बताई कि ग्राउंड पे जो चीज़ें हो रही हैं, तो वो इस तरह की इतलात हमें भी आ रही हैं कि वहाँ पे सहाफ़ियों के हवाले से भी या जो प्रोटेस्ट वहाँ पे हुआ है तो डेफिनेटली लोग सेंसिटिव है कि एक मुल्क का नेशनल फ्लैग आप उतार रहे हो और अपना फ्लैग चढ़ा रहे हो, तो उस पर डेफिनेटली रिएक्शन तो आना था। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने फोर्सफुली या यानी फायरिंग करके लोग उसमें मरे भी हैं, और तो वो एक डोमेस्टिकली मेरे ख्याल में वो एक अलग पोस्टर देना चाह रहे हैं और इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए एक अलग पोस्टर देना चाह रहे हैं। और उसमें वही रिकग्निशन की बात भी है और उसमें ये फाइनेंशियल असिस्टेंस भी कि उसकी वजह से वो चीज़ें रुक न जाएं। तो ये उनकी मुझे एक अप्रोच नज़र आ रही है अफगान तालिबान की। यही बात मैं हसन साहब आपकी तरफ लेके आती हूँ कि अगर वो इंटरनेशनली कुछ और चेहरा दिखा रहे हैं और डोमेस्टिकली जो है अफगानिस्तान के अंदर सूरत हाल जिस तरीके से अब रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं मुख्तलिफ है, तो ये पुल ऑफ कब तक कितना वक्त कर सकते हैं? क्योंकि अभी तो बहुत से चैलेंजेस वैसे भी तालिबान को दरकार हैं कि उनको रिकग्नाइज कौन से ममालिक करेंगे, इंसानी हुकूक के हवाले से बहुत से सवालात उठे हुए हैं। तो आप कैसे देख रहे हैं इस सूरत हाल को, जो खबरें सामने आ रही हैं? देखें, एक इस वक्त जो अफगानिस्तान की जो सूरत हाल है वो टोटल कंफ्यूजन है। गुज़िश्ता आज छठा दिन है कि वो जो पीस एडमिनिस्ट्रेशन था वो तो मेल्ट डाउन कर गया है। जिस तरह अनीस भाई ने कहा कि सारे इदारे बंद है, स्कूल बंद है, तो मतलब एक टोटल केओस है, कंफ्यूजन है, एक क्राउड की वो जो मेंटालिटी होती है वो इस वक्त अफगानिस्तान में। तो डेफिनेटली अपने ख्याल में ये जो वाकयात अनीस भाई ने कहा या जिसकी तरफ इशारा एहसान भाई ने कहा, तो डेफिनेटली इस तरह ऐसी सिचुएशन में ये होंगे। लेकिन जो मुझे जो बड़ी तशवीश वाली बात नजर आ रही थी उसमें वो ये कि अभी तक जो है वो हुकूमत साजी में वो नाकाम हो चुके हैं, मैं समझता हूँ, या अभी तक वो जो है हुकूमत बनाने में नाकाम हो चुके हैं। ये एक बड़ा क्योंकि अलमिया ये है कि इस वक्त पूरा अफगानिस्तान जो है ये तकरीबन 35-40 मिलियन पॉपुलेशन है। वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, हुक्मरान नहीं है, पुलिस नहीं है, आर्मी नहीं है, तो कैसे ये मैनेज हो रहा है? तो ये जो वाकयात हो रहे हैं डेफिनेटली इट्स क्वाइट नेचुरल। लेकिन ये दूसरी तरफ अगर हम देखें इंटरनेशनल कम्युनिटी का जो रवैया है, मेरे ख्याल में हमें अफगानों को देखना चाहिए इस वक्त अफगानिस्तान में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो खातून कैसे लिबास पहनेगी या किस तरह वो मार्केट में चलेगी, ये नहीं है। इस वक्त अफगानिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है वो वहाँ पे अमन का क़याम है। तो मैं समझती हूँ कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस वक्त स्पेस देना चाहिए, बजाय इसके कि डे फर्स्ट से आप जो प्यूनिटी ऑफ मेजर्स हैं, जिस तरह उन पे पाबंदियां लगाना और उनके एसेट्स फ्रीज करना, उनके लिए जो माली इमदाद वगैरह है उनकी सप्लाई को बंद करना वगैरह वगैरह, इस किस्म के इकदाम मैं समझता हूँ कि बाद में भी हो सकते हैं। इन द सेम में यहाँ पे तालिबान लीडरशिप का जो रवैया है, देखिए ये जो वक्त है, एक बात तो अटल हकीकत है कि अफगानिस्तान की जो पॉपुलेशन है वो 99% या मोर देन दैट जो है वो मुसलमान और रासिकुल अकीदा मुसलमान है। वहाँ पे शरीयत की बात करना या शरीयत को इम्पोज करना ये इतना बड़ा मसला नहीं है और ये बाद में भी हो सकता है। इस वक्त जो इमीडिएट मसला है वो ना खवातीन के ड्रेसेस का है ना ह्यूमन राइट्स का, ये हो सकते हैं, लेकिन इस वक्त जो है और ना मेरे ख्याल में शरीयत का है। इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि एक आर्डर कायम हो, एक हुकूमत बनी हो, एक एडमिनिस्ट्रेशन हो,
تاکہ لوگوں کے اور یہ پولیس نکل آئے، وہ جو ہے سچویشن کو کنٹرول کرے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اور اگر اس مسئلے کو ریزالو نہ کیا گیا تو پھر نہ خواتین کے حقوق رہیں گے، نہ جو ہے ہیومن رائٹس رہیں گے، اور نہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ شریعت رہے گی. اگر گاڈ فاربڈ یہ سچویشن ہم سے جو ہے، یہ موقع جو ہے یہ ہاتھ سے نکل گیا، پھر ان کے لیے رسپانسبلٹی سب سے پہلے طالبان لیڈرشپ پہ ہوگی، بعد میں جو ہے اس کے بعد انٹرنیشنل کمیونٹی پہ ہوگی، اگر یہ موقع ہم نے ضائع کیا. دوسری ساری چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ سیکنڈری ہیں. انیس صاحب، کیا وجہ ہے کہ اب تک کوئی حکومت سازی کے حوالے سے خبر نہیں آئی؟ کیا اس کے اوپر اس وقت غور کیا جا رہا ہے؟ کوئی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ آج کے حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے؟ اچھا، وہی جو ملاقاتیں ہو گئی تھی انس حقانی کی قیادت میں، حامد کرزئی، عبداللہ اور ان کے ساتھ مذاکرات ہوئی تھی حاکم مختار صاحب، تو اس کے بعد ابھی تک کوئی نئی ڈیولپمنٹ نہیں آئی. آج طالبان نے خود ایک جو ہے وہ کونسل پہ کام کر رہے ہیں، ایک شورا پہ کام کر رہے ہیں، تاکہ جو حکومت میں پارٹیسپیشن ہے، افغانستان کی جو قیادت ہے یا افغانستان کی جو باقی اقوام کے لوگ ہیں یا باقی افکار کے جو لوگ ہیں ان کو شامل کیا جائے. طالبان خود اس چیز پہ بھی کام کر رہے ہیں، اور ایک دوسری کمیٹی بنائی گئی ہے جو سابق حکمران تھے ان سے بات چیت کرنے بھی وہ اس میں مصروف ہیں. لیکن آج کوئی خاص ڈیولپمنٹ نظر نہیں آئی کہ طالبان نے کن کن قیادت سے بات کی ہے. لیکن یہ ایک بات ضرور کہوں گا کہ طالبان کی جتنی قیادت مختلف ممالک میں موجود ہے وہ جو ہے افغانستان پہنچ رہی ہے. جیسے کہ خلیل حقانی جو ہے پاکستان سے افغانستان پہنچ گئی ہیں، اسی طرح اور جو وہاں پہ پاکستانی شورا تھے یا کوئٹہ شورا کے لوگ تھے وہ افغانستان پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. کندہار میں، غزنی میں یا ہلمند میں جو شورا موجود تھے وہ بھی کابل پہنچ گئے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کا ایک اہم کردار تھا اس سسٹم میں اور اس پورے نظام کو چلانے میں. لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے طالبان نے جو سرکاری ادارے ہیں وہ ابھی تک بند کیے ہوئے ہیں، جن کی ضرورت یہ ہے کہ لوگوں کو جو سسٹم ہے یا جو ضروریات ہے یا جو ان کے کاغذی کارروائیاں ہیں وہ ابھی تک بند ہے. لوگوں کو، سرکاری ملازمین کو تنخواہیں چاہیے. بینکس بند ہے، جو افغانستان کا سینٹرل بینک ہے وہ ابھی تک بند ہے، اور اس کی وجہ سے جو خصوصی بینک ہے وہ بھی ابھی تک بند ہے. طالبان کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد سسٹم کو چلائے، نظام کو اوپن کر لے، کیونکہ نظام انہوں نے ابھی تک بند کیا ہوا ہے اور لوگ اس حوالے سے بہت پریشان ہیں کہ آگے کیا ہوگا. جی، یہی بات احسان اللہ، آپ کی نظر میں آپ کو لگتا ہے ایک تو یہ جو بڑی اہم اور تاریخی ڈیولپمنٹ ہوئی انس حقانی کی جو ملاقات ہوئی اشرف غنی اور عبداللہ سے، یہ آپ کو آگے کس طرف معاملات کو لے جاتی ہوئی؟ یہ کتنی اہمیت ہے اس کے اندر، اور پھر آپ کب تک دیکھتے ہیں کہ ایک باقاعدہ حکومت کا اعلان ہوگا طالبان کی طرف سے؟ بالکل، جس طرح حسن خان نے وہ ایشو ریز کیا کہ واقعی وہاں پہ سب سے بڑا جو ویکیوم کریٹ ہے وہ ہے گورنمنٹ کا نہ ہونا، اور کافی ان کی مشاورت بھی ہو رہی ہے. اور اصل میں اس کا ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے کہ طالبان بھی نہیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اتنی جلدی سے کابل فال ہوگا. تو ان کی یعنی کچھ لوگوں سے جب بات ہوئی تو وہ بھی اس تیاری میں نہیں تھے کہ ہم اتنا جلدی وہاں پہ جائیں گے، اور وہ بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ غنی وہاں سے نکل گیا تھا تو ہماری مجبوری تھی کہ ہم اندر آئے تاکہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو وہ ہم مینٹین وہ رکھ سکیں. تو اور یہ چیزیں، اور انیس نے جو وہ پوائنٹ ہائی لائٹ کی کہ باہر سے بھی لوگ آ رہے ہیں، تو واقعی بہت امپورٹنٹ شخصیات جو ہیں طالبان کی وہ وہاں پہ گئی بھی ہیں، میٹنگز بھی ہوئی ہیں. لیکن وہاں پہ اب حقانی جو نیٹ ورک ہے یا حقانی گروپ، حالانکہ طالبان اس کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی طالبان ہیں، لیکن ان کی ایک ہے اس کے اندر آپ پولیٹیکل رفٹ کہہ لیں یا کوئی اس طرح کی ڈفرینسز ہیں آپس میں. تو حقانی فیملی کی طرف سے انس حقانی، اس کا چچا خلیل حقانی، وہ ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں کرزئی سے یا عبداللہ سے، لیکن ملا غنی برادر جو گروپ ہے ان کی طرف سے بھی سچ کوئی انگیجمنٹ نہیں ہوئی. تو وہ بھی ایک طرح سے یعنی کچھ اور چیز کی نشاندہی کر رہا ہے کہ انٹرنلی کوئی آپس میں اسٹرگل تو ان کی نہیں ہو رہی کہ کس کو کس سیٹ پہ ہم بٹھائیں. اور پرسوں پھر رائٹرز کی سٹوری تھی جو کہ بڑی امپورٹنٹ تھی، جس میں انہوں نے کوٹ کیا ایک سینئر طالبان آفیشلز کو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ کوئی ڈیموکریٹک سیٹ اپ نہیں ہوگا اور یہ افغانستان میں وہ چیز چل ہی نہیں سکتی، اور پیور شریعہ یعنی تو وہ ان کا ایک وہ آؤٹ لائن کہہ لیں کہ پوسچر کے کس قسم کی گورنمنٹ وہ لانا چاہ رہے. تو ہے ابھی کنفیوژن ہے،
اور مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ اور ٹائم بھی اس میں لگے گا. یہ بڑی اہم چیز آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی. اور اسی طریقے سے ہم نے طالبان کے ترجمان سے آج سے 2 دن پہلے بھی یہ سوال پوچھا تھا اشرف غنی اور عبداللہ کے حوالے سے, تو انہوں نے اس پہ کوئی واضح جواب نہیں دیا تھا. تو یہ کنفیوژن اوور آل نظر آ رہی ہے. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, جب واپس آئیں تو حسن صاحب نے تو کہا کہ یہ انسانی حقوق کے معاملات, عورتوں کو کیا اجازت ملے گی کیا نہیں ملے گی, یہ پہلا قدم نہیں ہے. اس سے پہلے ایک باقاعدہ حکومت اور ایک سیٹ اپ حکومتی سٹارٹ کرنا ایک ضروری زیادہ بات ہے. اس کو ہم جاننے کی کوشش کریں گے, اس کے اوپر مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کریں افغانستان کی صورتحال پہ, اور میرے ساتھ صحافی انیس الرحمان کابل سے موجود ہیں, احسان اللہ ٹیپو محسود اسلام آباد اسٹوڈیو میں ہیں, اور حسن خان صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. انیس الرحمان صاحب, میں آپ سے کوئکلی 2-4 چیزیں جاننا چاہوں گی, آپ آن گراؤنڈ ہیں. ایک تو یہ کہ ہم کچھ میڈیا انٹرویوز دیکھ رہے تھے ان افغان شہریوں کے جو وہاں سے جانا چاہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو ای میلز موصول ہو رہی ہیں کہ آپ ایئرپورٹ پر آئیں اپنے کاغذات ساتھ لے کر, لیکن وہاں پر آگے کچھ بھی انتظام نہیں ہے. تو کیا یہ کوئی مس لیڈ کرنے والی صورتحال ہے, یا پھر کچھ مینج نہیں کیا جا رہا ان کے جایا پارا ان کے ٹریول کے حوالے سے؟ اس حوالے سے کیا خبریں ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیے, بالکل ان کو ای میل موصول ہو رہے ہیں کیونکہ جو بہت چیزیں اچانک ہو گئی ہیں, اور ابھی ان کو جو ہے کہہ رہے ہیں کہ آپ کے لیے سیٹ بک ہے, آپ کے لیے ویزا اویلیبل ہے, آپ کے لیے سب کچھ اویلیبل ہے, لیکن جو فرنٹ لائن پہ ابھی موجود ہے ایئرپورٹ پہ وہ طالبان ہے, اور وہ نہ انگلش جانتے ہیں نہ جو ہے ان ساری چیزوں کو جانتے ہیں, کیونکہ کاغذات یا ڈاکومنٹس جاننے کے لیے ان کو ایکسپرٹ کی ضرورت ہے. لیکن آج میں گیا تھا, میں نے وہاں پہ جو دیکھا, کیونکہ بہت لوگوں کے پاس ویلڈ ویزے تھے, ویلڈ پاسپورٹ تھے اور ویلڈ ڈاکومنٹس تھے, لیکن جب وہ طالبان کو دکھاتے ہیں تو طالبان ان کو جو ہے ان کو دھکا دیتے ہیں یا ان کو پیچھے دھکیلتے ہیں. حالانکہ میں نے ایک طالب سے کہا بھی کہ ان کی جو ویزا ہے یا ان کی جو پاسپورٹ ہے یہ سارے ڈاکومنٹس ان کی ٹھیک ہیں, لیکن پھر میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جن کے پاس نہ کوئی ڈاکومنٹس ہے, نہ کوئی پاسپورٹ ہے, نہ ویلڈ ویزا ہے, لیکن وہ اندر داخل ہو رہی ہیں. جو چیزیں مسلیڈ ہو رہی ہیں وہ طالبان کی طرف سے ہو رہی ہیں. ان کو آگے ان کو ایک لسٹ بھی بھیجا جاتا ہے کہ ان لسٹ کی بنیاد پہ آپ لوگوں کو اندر آنے دیں, لیکن بدقسمتی سے کہ طالبان کی جو وہاں پہ سیکیورٹی پہ مامور ہے ان میں ایسے ایکسپرٹ لوگ نہیں ہیں جو ان مسافروں کو یا جو باہر جانا چاہتے ہیں ان کو لیڈ کرے. کل کی رات کی بات ہے, جب سوئٹزرلینڈ یا نیوزی لینڈ ان کے کچھ لوگ تھے, وہ ان کو اجازت نہیں مل رہی تھی, ان کی گاڑی جو ہے سڑک کے بیچ میں پھنسی ہوئی تھی اور ان کو اجازت نہیں دی رہی تھی کہ وہ اندر جائے, حالانکہ وہ ان کے اپنے لوگ ہیں. تقریباً صبح جب ہو گئی 6 بجے, پھر وہ ایئرپورٹ سے نیٹو فورسز کے جو لوگ تھے وہ نکل آئے اور پھر ان کو اندر کیا گیا. اب جو اس چیز کو مینیج کرنے کے لیے طالبان کو بھی ضرورت ہے ان کی قیادت کو کہ ایئرپورٹ پر ایسے لوگوں کو ہائر کرتے تاکہ وہ انگلش جانتے ہو یا انگلش لینگویج کو جانتے ہو یا انگلش لینگویج کو ان کو ریڈ کرنے پڑتی, لیکن وہ ایسے لوگ وہاں پہ موجود نہیں ہیں. طالبان کے ساتھ جب میری بات ہوئی وہاں پہ ایئرپورٹ کے سامنے, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو بہت سارے لوگ ہیں, ہم بھی انگلش پڑھ سکتے ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے, لیکن میں نے کہا کہ بھائی یہ لوگ جو ہیں ان کے پاس ویزے پاسپورٹ وغیرہ موجود ہے, لیکن ان کی جو ان کے ساتھ لیڈنگ تھی یا ان کے ساتھ جو بات کرنے کا طریقہ تھا وہ اچھا نہیں رہا. ہم نے ان کو بہت کہا کہ آپ لوگوں کو ایسی لیڈ نہ کریں, ان کو ایسی مس لیڈ نہ کریں, کیونکہ یہ لوگ خفا ہو جائیں گے, لیکن ابھی سننے کے لیے کوئی ہے نہیں. یہ بات بڑی اہم ہے, اور آپ کی بات سے یہ لگتا ہے کہ زیادہ معاملہ اس کے اندر مس کمیونیکیشن یا وہ طالبان کا اس چیز کو سمجھ نہ پانا نظر آ رہا ہے, اس سے زیادہ کہ ان کو روکا جا رہا ہے جان بوجھ کر. میں کوئکلی انیس صاحب آپ کا آخر میں تجزیہ بھی چاہوں گی ایک معاملے پر. ایک تشویش ہے پاکستان میں اور نیبرنگ کنٹریز میں کہ جو پریزنرز رہا, جو قیدی رہا ہوئے ہیں, جن میں ٹی ٹی پی کے, القاعدہ کے اور داعش کے اہم لوگ بھی شامل ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ طالبان جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم بارڈر پار افغانستان کی زمین استعمال نہیں ہونے دیں گے, اس پر وہ مکمل طور پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, اسٹیٹمنٹ تو اچھا ہے, لیکن ضروری یہ ہے کہ باہر سے بھی افغانستان کے لیے کچھ
मुश्किलात ना हो। ये तो बड़ी बहुत अच्छी बात है कि अफगानिस्तान से हमारे नेबर्स कंट्री के लिए कोई खतरा ना हो, लेकिन नेबर्स कंट्री के लिए अफगानिस्तान के लिए कोई खतरा ना हो। लेकिन अभी ये मुश्किल लग रहा है क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर आपने देखा होगा हसन साहब बैठे हैं, जो मेरे दूसरे भाई हैं हसन साहब, वो भी बैठे हैं। उनको पता है कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त कौन कौन सी तंजीमें मौजूद है। अब पिछले हफ्ते हमें ऐसी खबरें मौसूल हुई थी कि दाइश ने जो है निंगरहार की एक जगह है जिसको थोरबोरा कहते हैं, वहाँ पे एक गांव है, वहाँ पे झगड़ा हुआ है, या खुगेनो एक जिला है, वहाँ पे जो फाइटिंग हुई है। इसी तरह हमें उधर से कुछ खबरें मौसूल हुई थी कि वहाँ पे अभी दाइश को देखा गया है। ये तालिबान के लिए बड़ा चैलेंज होगा कि वो या टीटीपी को या अलकायदा को या दाइश को जो है कैसे हैंडल करते हैं, क्योंकि आज सोहेल शाहीन ने एक इंटरव्यू में कहा था कि अफगानिस्तान के अंदर टीटीपी के लिए कोई जगह नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा मसला होगा अफगान तालिबान के लिए या अफगान हुकूमत के लिए कि वो पाकिस्तानी तालिबान को ऐसे लाइट लेंगे। अगर कुछ आगे करना होगा तो वो सोच समझ के करना होगा, क्योंकि अगर वो इनको सीरियसली लेंगे तो मैं समझता हूँ कि अफगानिस्तान में इनके लिए कोई और महाज खड़ी हो सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए अनीस साहब, और इन तमाम अहम तफसीलात के लिए। मैं अब यही बात हसन साहब की तरफ लेके जाती हूँ। ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है और इसका बारहा इजहार किया जा रहा है, लेकिन इस हद तक जो तालिबान कहते हैं बार बार कि हम इस्तेमाल नहीं होने देंगे, आपकी नज़र में जो तंजीमें इस वक्त मौजूद हैं अफगानिस्तान के अंदर, क्या उन पर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल है तालिबान का? कोई ताकत है उनके पास कि अपनी बात पे वो पूरा कर सकें जो वो दावा कर रहे हैं उसको? देखिए सर, इसमें कुछ तंजीमें तो ऐसी है जिनके खिलाफ जो है वो तालिबान लड़ रहे हैं, जैसे कि दाइश वगैरह, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे हैं जैसे कि अलकायदा की बात आपने की या तहरीक तालिबान पाकिस्तान की बात की, तो ये ऐसे हैं कि ये कोलैबोरेटर रहे हैं हिस्टोरिकली। अलकायदा तो अगर आप देखें तो तालिबान की मूवमेंट जब बनी और जब 2001 में 9/11 के बाद जो वाक़यात हुए थे, तो अलकायदा पे स्टैंड इसलिए लिया गया था कि अलकायदा ने वो समझ रहे थे कि मुजाहिदीन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। अभी टीटीपी जो है वो एक कंडक्ट रहा है, एक लाइन अप जो उसने कहते हैं कि एक सप्लाई लाइन जो है वो हिस्टोरिकली या ट्रेडिशनली जो है वो तालिबान के लिए रही है। अभी ये जो स्टेटमेंट आया है कि हम किसी को अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे, आई थिंक ये मुझे जिस तरह एहसान भाई ने पहले कहा था कि कुछ बयानात ऐसे हैं जिनको हम पब्लिक कंजम्पशन के लिए या इंटरनेशनल उसको भी ले सकते हैं, लेकिन ये जो बयान है इसमें मेरा इसलिए इतना वो नहीं है। द रीजन इज के एक तो आया तालिबान कैपेबल होंगे कि वो मुकम्मल अफगानिस्तान को जो है वो कंट्रोल करे एडमिनिस्ट्रेटिवली, इंतजामी तौर पर या सिक्योरिटी तौर पर, और वहाँ पे जो है ना पॉकेट्स ना हो जहाँ पे जिस तरह गनी गवर्नमेंट के दौर में भी ये पॉकेट्स रहे थे जहाँ से टीटीपी या मुख्तलिफ जो तंजीमें वो ऑपरेट कर रही थी, तो वो कितनी हद तक। और आया ये तो नहीं है कि आइंदा के लिए भी शायद यही बहाना हो कि अफगानिस्तान में अभी भी काफ़ी एरियाज ऐसे हैं जो कि अनगवर्न है, तो अभी हमने देखना ये है। लेकिन जहाँ तक मैं देखे पाकिस्तान में वो जो कॉन्फ्रेंस हो रही थी, सिक्योरिटी मीटिंग थी हाई अप्स की, जिसमें पॉलिटिकल एंड मिलिट्री के ऑफिसर्स, सीनियर मिलिट्री ऑफिसर्स ने ये बात कही थी। उस वक्त ये रिपोर्ट हुई थी कि हमारी नज़र में टीटीपी और टीटीए जो है वो एक सिक्के के दो साइड्स है, तो इस पे हमें जरा ज्यादा, मेरे पाकिस्तान ऑलरेडी बहुत ज्यादा कुछ वो जो हम कहते हैं ना जरा ज्यादा इंतुजियाज्म मुझे बाज़ हलकों में मुझे नजर आ रही है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें थोड़ी सी इसको वेट करना चाहिए और देखना चाहिए कि पहले अफगानिस्तान में क्या सिचुएशन बन रही है, और उसके बाद जो है जब तालिबान हुकूमत में आ जाते हैं तो वो किस तरह टीटीपी को कैसे ट्रीट करते हैं, पार्टनर इन क्राइम करते हैं जिस तरह हिस्टोरिकली रहे, या ऐसे अपोनेंट ट्रीट करते हैं। जी, ये बिल्कुल पता चलेगा। साथ ही यहीं से हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे एक मुख्तसर सी ब्रेक के बाद।
بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں افغانستان کی صورتحال پہ اور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ ہیں احسان اللہ ٹیپو محسود اور حسن خان صاحب. احسان اللہ, جو بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی, جو تنظیمیں اس وقت موجود ہیں افغانستان میں وہ کس حد تک ایک خطرہ ہے, بالخصوص ٹی ٹی پی پاکستان کے لیے, جیسا کہ ٹی ٹی پی کے فقیر محمد کی رہائی, جن کو ایک وقت میں جو ہے وہ کی فیسیلیٹیٹر القاعدہ کا قرار دیا گیا, تو پاکستان اس حوالے سے جو ہے وہ کتنا تشویش کا شکار ہے اور کتنا ہونا چاہیے؟ پاکستان کو بہت زیادہ ہونا چاہیے, کیونکہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ دوبارہ سے ری ایمرج ہوئی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں 2018 میں جب نور ولی محسود اس کی چیف بنے, اور نور ولی محسود جو ہیں وہ حقانی نیٹ ورک کے لوگ ہیں, سراج الدین حقانی یا باقی نیٹ ورک کے جو سینئر ملٹری کمانڈرز ہیں ان کے ساتھ ان کے بڑے یعنی ٹائز ہیں بھی اور رہے بھی ہیں. اور 2007 میں جب ٹی ٹی پی بنی تو, اور وہی اب یہ بھی ہمیں رپورٹس آ رہی ہیں کہ نور ولی محسود کو لے کے بھی سراج الدین حقانی لے کے آئے, کیونکہ حکیم اللہ محسود کے مرنے کے بعد کافی ان فائٹنگ شروع ہو گئی تھی اور ٹی ٹی پی نے ایک دوسرے کافی یعنی کو مارنا شروع کیا تھا اور سپلنٹر گروپ بھی بنے تھے. اور پھر فضل اللہ کے ٹائم پہ تھوڑی سی دوریاں ہو گئی تھی افغان طالبان اور ان ٹی ٹی پی کے بیچ میں, لیکن نور ولی محسود جب سے بنے تو حالات دوبارہ سے یعنی وہ ری گروپ بھی ہو گئے ہیں, ری ایمرج بھی ہو گئے ہیں, اور ان کے اٹیکس بھی ہو رہے ہیں ہر دوسرے دن. اب میڈیا یہاں پہ زیادہ رپورٹ نہیں کر رہی, لیکن ان کے اٹیکس ہو رہے ہیں, ہمیں پہ رپورٹس آ رہی ہیں. اور سب سے جو امپورٹنٹ بات تھی, اور یہ جب ہماری پاکستانی آفیشیل سے چاہے وہ سیکیورٹی اور سویلین ان سے بات ہوتی تھی تو وہ ہمیں کہتے تھے کہ ہم نے اپنے سیریس کنسرنس کنوے کیے ہیں افغان طالبان کو کہ ٹی ٹی پی کو یا مذاکرات کے لیے بٹھائیں یا وہاں سے ان کو نکال لیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سیریسلی اس چیز کو کنسیڈر بھی کر رہے ہیں. اور یہ تقریباً 1 مہینہ پہلے یہ ڈسکشن میں بات ہوئی تھی, لیکن ابھی تک ہمیں افغان طالبان کی طرف سے کوئی اس طرح پریکٹیکل سٹیپ نظر نہیں آیا کہ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف اس نے اٹھایا. اور آج کی سب سے بڑی بات جو ٹی ٹی پی کی طرف سے ویڈیو آئی جس میں مولانا فقیر محمد جو کہ ڈپٹی چیف رہے ہیں اور انہوں نے بیت اللہ محسود کے ساتھ مل کے ٹی ٹی پی بنائی تھی, اور یہ دوبارہ واپس چلے گئے. ہم بھی یہ وہ ایزیوم کر رہے تھے کہ ہو سکتا ہے وہاں سے رہا ہو کہ وہ افغان طالبان کے رینکس میں چلے جائیں, لیکن ٹی ٹی پی کے پاس نہیں. لیکن وہ ٹی ٹی پی کے پاس گئے اور وہاں پہ انہوں نے اسپیچ بھی کی ہے, جو انہوں نے یعنی مبارکباد دی ہے افغان طالبان کو. انہوں نے کہا کہ اب صرف یہ نہیں کہ افغان طالبان یا ٹی ٹی پی بلکہ جتنے بھی مجاہدین گروپ ہیں, تو اس میں القاعدہ بھی ہیں یا باقی جو ملیٹنٹ گروپس ہیں, ہم سب نے اب مل کے باقی دنیا میں بھی یہ نظام لے کے آنا ہے. تو یہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ ایک تشویش کا باعث بن سکتا ہے, اور اسپیشلی جب سے سپیک سٹارٹ ہوا ہے تو وہ چائنیز ایسٹس کو یا چائنیز انٹرسٹ کو بھی یہاں پہ وہ ہٹ کر سکتے ہیں. اور داسو والا واقعہ جو پیش آیا اس میں جو شخص تھا وہ بھی ڈائریکٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا گیا کہ وہ ان کے ٹی ٹی پی کے ساتھ ہے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں کہ طالبان کوئی کسی قسم کی بھی دوسری قوت ان تنظیموں کی شکل میں جو ان کا مائنڈ سیٹ اس وقت ہے ایک فاتحانہ اور پورے ملک پہ راج کرنے کا, وہ برداشت بھی کرنا چاہیں گے کسی صورت, یا ان کے لیے خود کے لیے بھی ایک کنسرن ہوگا یا نہیں؟ یعنی کسی کو نہیں, افغانستان کے اندر کوئی بھی دوسری تنظیمیں فعال طور پہ کردار ایگزیکٹلی وہ چیز ہے کہ طالبان جو یعنی پچھلے دور میں جب ان کا کنٹرول آیا تھا تو وہ ان کا ہے کہ کنٹرول بڑا اسٹرکٹ بھی ہوتا ہے, اور جو لوگ ان کی بات نہیں مانتے تو ان کے خلاف ایکشن بھی لیتے ہیں. اور ابھی بھی یعنی داعش کے خلاف داعش نے بڑی وہاں پہ ایک زور وہ پکڑی, لیکن انہوں نے طالبان نے یعنی امریکن کے ساتھ مل کے یا افغان نیشنل آرمی کے ساتھ مل کے, بلکہ یہ بھی اطلاع دی کہ انہوں نے جوائنٹ آپریشن کیے داعش کے خلاف. اور داعش کو سب سے زیادہ نقصان افغان طالبان نے خود پہنچایا جب داعش نے یعنی ان کے جو امیر ہیں ہیبت اللہ اخنزادہ, جب وہ کہا کہ نہیں ہم ان کی بیعت نہیں لیں گے, اور ان کو چیلنج کیا. اور یہی چیز اب ٹی ٹی پی کے حوالے سے مجھے وہ چیز نظر نہیں آ رہی, کیونکہ ان کے جو روابط ہیں یا جو کوارڈینیشن ہے یا جو ایک لنک رہے آپس میں آئیڈیالوجیکلی یا ایتھنیکلی, وہ اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ مجھے نہیں لگ رہا کہ وہ ان کے خلاف جائیں گے. اور ٹی ٹی پی نے کوئی بغاوت بھی نہیں کی, وہ ابھی بھی جو امیر المومنین ہیں وہ افغان طالبان کے امیر کو سمجھتے ہیں. تو یہ کچھ ہیں چیزیں جس کی وجہ سے مجھے نہیں لگ رہا. اور پھر طالبان کے درمیان بھی ایسے گروہ ہیں, گروپس ہیں جو کہ ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہی ہیں, تو اس میں ہوں گے ایسے گروپ بھی ہیں کہ ان کے ذہن میں یہ چیز ہے کہ ٹی ٹی پی کو اب کاروائیاں روکنی چاہیے. اور ہم نے جو کمٹمنٹ کیا انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ جس میں پاکستان بھی ہے, تو ان کو ہمیں رسپیکٹ کرنا چاہیے. لیکن پھر کچھ ایسے گروہ بھی ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں, ہمیں ٹی ٹی پی جس طرح ٹی ٹی پی نے ہماری مدد کی 9/11 کے بعد, ہمیں ریفیوج دیا اور ٹرائبل ایریا میں ہماری وجہ سے وہ اپنے فورس سے بھی لڑے, تو ان کے ذہن میں وہ والی چیز ہے کہ ڈس لوائلٹی ہوگی ٹی ٹی پی کے ساتھ اگر ہم نے ابینڈن کیا ابھی اس کو. لیکن یہ سوچ بھی, چلے ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, ہم ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. جب واپس آئیں گے تو یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان جو طالبان کو مذاکرات کی میز پہ لانے سمیت بہت سی چیزوں میں یہ کریڈٹ لیتا ہے کہ ان کی بات سنی جاتی ہے, تو کیا ہم اس کے اوپر کیا زور دیں گے طالبان پر کہ ٹی ٹی پی کے حوالے سے کوئی خاص ان کی طرف سے اقدام کیا جائے؟ کیا یہ ممکن ہے؟ ایک بریک کے بعد بات کریں گے.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात करें अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से और प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में हम ख़ास तौर पे इस मामले पे बात करें कि जो तंजीमें अफगानिस्तान में मौजूद हैं और जेलों से जो कैदियों की रिहाई हुई है उस हवाले से पाकिस्तान के क्या कंसर्न्स हैं और कितने कंसर्न्स होने भी चाहिए। हसन साहब, ब्रेक से पहले जो बात हो रही थी, मैं ये जानना चाहूँगी कि TTP के हवाले से क्या तालिबान में किस किस्म की क्या दो राय पाई जाती है, जिस तरीके से ये एहसान बात कर रहे थे ब्रेक से पहले। दूसरा, न सिर्फ इस बारे में बल्कि जो दीगर मामलात हैं, ह्यूमन राइट्स और ख़वातीन वाले इशूज़, क्या मज़ीद कंजर्वेटिव सोच भी पाई जाती है उससे मुख्तलिफ जो क़यादत ने अब तक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बातें की और एलामिया दिया है? देखिए, मेरा जो ख्याल है वो जिस तरह मैंने पहले भी कहा और एहसान ने भी उस पर रोशनी डाली कि मैं नहीं देख रहा हूँ कि TTA जो है वो TTP के साथ ज़्यादा सख्ती करेगी या उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ होगी। ये मैं क्योंकि जिस तरह एहसान ने भी बता दिया कि ये तकरीबन इकट्ठे रहे हैं, इकट्ठे उन लोगों ने अफगानिस्तान में कार्रवाइयाँ की है और जब भी TTP को पे मसला आया है तो TTA ने उनको सपोर्ट भी किया है। जब उनमें स्प्लिट आए हैं तो उनको TTA ने जो है और जनरली जो TTP का जो लीडरशिप या उनका जो रूहानी या स्पिरिचुअल वो है वो तो अमीर मानते हैं TTA के जो अमीरुल मोमिनीन होते हैं उनको वो अपना अमीर मानते हैं। और फिर ये है कि जिस तरह भी ये नूर वली महसूद की बात की और जिस तरह भी उसने डिप्टी जो थे बाजौर से ताल्लुक रखने वाले फकीर मोहम्मद की बात की, तो ये ऐसे लोग हैं कि ये तकरीबन गुज़िश्ता 20 सालों से ये इकट्ठे रहे, इकट्ठे खाते रहे, इकट्ठे रहते रहे, इकट्ठे लोगों ने कार्रवाइयाँ की है। उनका ज्यादातर फोकस पाकिस्तान में रहा है और वो तो डेफिनेटली अफगानिस्तान में थे। तो हमें थोड़ा सा इसमें देखना चाहिए कि आया तालिबान, और दूसरी बात यह है कि हमारा जो तजुर्बा हुआ है अफगान गवर्नमेंट के हवाले से वो इतना जो है पॉजिटिव नहीं रहा है कि खा तालिबान की हुकूमत रही है माजी में, खा वो मुजाहिदीन की हुकूमत रही है या और अफगानों की, मतलब है कि जो डॉक्टर अशरफ गनी साहब या डॉक्टर करज़ई साहब की हुकूमतें रही है, तो हमारा तजुर्बा जो है उनके साथ पाकिस्तानी मसाइल के हवाले से या पाकिस्तान की पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से वो इतना अच्छा नहीं रहा है। अगर हम तारीख पे नजर डालें तो इस वक्त हमें और ज्यादा या कहते हैं हाइपर जो है ना वो उसमें एंथुसियाज्म में नहीं जाना चाहिए। हमें अपनी केस जो है वो प्रॉपर तैयार करके और तालिबान पे अगर हम जितना प्रेशर कर सकते हैं वो करना चाहिए। लेकिन ये है कि मैं तो समझता हूँ कि तालिबान की हुकूमत के आने से TTP को फायदा हुआ है और होगा भी। एक तो ये है कि उनके पार्टनर्स इन क्राइम कहूँ या क्या कहूँ, वो तो अभी वो हुकूमत में आएंगे। 1 2 ये है कि साइकोलॉजिकली उनको एक ये है कि अभी वो अपना कैंपेन जिस तरह ऐलान किया है नूर वली महसूद और फकीर मोहम्मद, जब उनकी रिसेप्शन हुई थी कि अब मुजाहिदीन ने जो है पाकिस्तान में शरीयत नाफिज करनी। लेकिन शरीयत का जो स्लोगन है ये बड़ा कैची स्लोगन है अफगानिस्तान में भी और पाकिस्तान में भी। जो फॉलोअर्स है या उनके जो रैंक्स है उसमें मैं समझता हूँ कि यह आइडिया सेल भी होगा और उनको एक साइकोलॉजिकल बूस्ट भी मिलेगी। तो उसमें पाकिस्तान को थोड़ा सा मतलब है कि हमारी जो इंटेलिजेंसिया है, इंटेलिजेंस एजेंसीज है या हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं, हमारे पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट है, उनको थोड़ा सा सिलसिले में एहतियात बरतनी चाहिए और ज्यादा वक्त से पहले वो जो है ना जंपिंग द गन जो है उसको थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। यकीनन। अब एहसान, जो एक तो बात हसन साहब ने की उस पर अगर आप कुछ ऐड करना चाहें। दूसरा मैं चाहूँगी आखिरी कुछ लम्हात हैं प्रोग्राम के, अगर आप इस पर भी बात करें कि तालिबान की ग्रुपिंग की जब हम बात करते हैं तो वो किस हद तक है, एक दफ्तर में बैठा हुआ तालिबान ऑन ग्राउंड मौजूद से किस हद तक मुख्तलिफ है? हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने वो पॉइंट रेस किया। ये शुरू में भी जब भी हमारी उनसे बात होती थी तो एक कतर शुरा जो कि पोलिटिकल फेस था अफगान तालिबान का, तो वो एक बात तर्ज पे हमें बताते थे। और ये लेकिन जो जंगी कमांडर थे जो ग्राउंड पे मौजूद होते थे तो उनकी बात टोटली वो डिफरेंट होती थी। और मुझे अभी भी लग रहा है कि काफ़ी लोग कोट कर रहे हैं सोहेल शाहीन को, वो किसी पाकिस्तानी चैनल को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा था कि हाँ TTP, उन्होंने हालांकि जवाब में जनरलाइज स्टेटमेंट, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया था TTP के हवाले से तो उन्होंने कहा था कि कोई जगह नहीं होगी ये सब चीज़ें। तो मुझे लग रहा है कि वो जो जंगी कमांडर्स हैं
اور جو ان کا جو ملٹری کمیشن ہے افغان طالبان کا وہ کسی اور اینگل سے سوچ رہا ہے اور جو پولیٹیکل کمیشن ہے وہ کسی اور اینگل سے. اور دوسرا حسن بھائی نے جو بات کی تو وہ بڑی انہوں نے یعنی صحیح بات کی کہ یہاں پہ کنسرنز ہونے چاہیے بڑے گریو قسم کے. اور یہ ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا جب 90s میں طالبان کی گورنمنٹ تھی تو پاکستان نے سرٹن ڈیمانڈ کیے تھے افغان طالبان سے لیکن انہوں نے وہ پورے نہیں کیے تھے. اب ڈیورن لائن کے حوالے سے یعنی بہت سینسٹیو ایشو ہے ڈیورن لائن کا, تو اس پہ وہ یعنی یہاں سے کوئی اس طرح کی گئی تھی کہ آپ اس پہ کوئی وہ کرتے ہیں ہم کمیشن بناتے ہیں, لیکن انہوں نے صاف انکار کیا تھا ملا عمر نے خود یا باقی کچھ ملیٹنٹ کمانڈر سے جنہوں نے وہاں پہ پناہ لی تھی ان کی ڈیمانڈ انہوں نے بھی وہ بھی ریفیوز کیا تھا. پھر جو بدھا تھے بامیان کے ان کے اسٹیچوز وغیرہ ان کے گرانے کے حوالے سے بھی مشرف نے میسج کنوے کیا تھا, انہوں نے اس سے بھی انکار کیا تھا. تو ہسٹری بھی اتنی اچھی رہی نہیں ہے. یہ اب ہمیں آنے والا وقت بتائے گا کس طرف جاتے ہیں معاملات. بہت بہت شکریہ آپ کا احسان اللہ, اور حسن صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین یہ جو ڈسکشن ہے یہ یقیناً ابھی جاری رہے گی اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ابھی آنے والے دنوں میں مزید واضح ہو جائیں گی. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.